अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर आसमा कॉस्मी सर्ज हॉस्पिटल रावलपिंडी से आपसे मुखातिब हूँ। एक बहुत बर्निंग टॉपिक है कि हमारे यहाँ सी सेक्शन क्यों ज़्यादा हो गए और नॉर्मल डिलीवरी क्यों कम हो गई। क्यों हमारे डॉक्टर्स का या पेशेंट्स का ज़्यादा जो कहते हैं ना रुजू कर रहे हैं कि जी सी सेक्शन हो जाए। हर लड़की चाहती है कि दर्द ना हो, पेनलेस डिलीवरीज हो जाए, पेनलेस डिलीवरीज हो जाए, और जिसमें पेनलेस डिलीवरीज में सी सेक्शन पे चले जाते हैं। देखिए, कुदरत का एक निज़ाम है। कुदरत ने हमारे लिए वजाइनल डिलीवरी रखी है। हमें बेशक अल्लाह पाक ने वो इल्म दिया कि जिससे हम किसी मजबूरी के तहत अगर हमें करना पड़े तो सी सेक्शन हमें करना चाहिए, लेकिन हर डिलीवरी क्यों सी सेक्शन हो रही है, हमारी लड़कियों में क्यों ये हो रहा है। अच्छी भली सेहतमंद लड़कियां लेकिन वो नहीं कर पाती हैं। इसकी वजह ये है कि हमारे हर घर में, छोटे से छोटे और बड़े से बड़े घर में, एक तो हमने नॉर्मल खुराक जो हमारी है वो जेनेटिकली ट्रीटेड है, ऑर्गेनिक खुराक रही नहीं है, यानी हमारी जो खुराक है वो कुदरती खुराक नहीं रही। हम हर चीज जो है वो जेनेटिकली ट्रीटेड है, जिसमें प्रिजर्वेटिव एडेड है। किसी में डब्बे के दूध हम ले रहे हैं, हम डब्बे के चीज खा रहे हैं, हम डब्बे के चिप्स खा रहे हैं, हम तेल अलग अलग किस्म के ले रहे हैं। हमने वो चीजें जो आज से 100 साल पहले हमारे आबा अजदाद खाया करते थे वो छोड़ दिए। आप ये देखिए, आज से आप 50-60 साल पीछे चले जाएं, उस वक्त रेशियो क्या था कि अगर 10 डिलीवरीज हैं तो 10 में से 9 नॉर्मल होती थी, एक सी सेक्शन होता था। अब क्या रेशियो हो गया, 10 में से 9 सी सेक्शन होते हैं, एक वेजाइनल डिलीवरी होती है। वजह क्या है? हमारी बच्चियों ने खुराक खराब कर दी, अच्छी खुराक खाते नहीं है। हमारे यहाँ बहुत कम सलाद खाया जाता है। हमारे यहाँ अगर किसी को कहा जाए कि भाई सरसों का तेल यूज करो तो वो हैरान होकर कहते हैं आपको बू नहीं आती उस तेल से, हालांकि दैट वाज द बेस्ट मीडियम। और हमारे यहाँ तस्वुरात क्या है कि हम देसी घी अच्छा नहीं होता, जबकि एनिमल फैट बेहतरीन है, कोई कोलेस्ट्रॉल नहीं होता उससे। ये अब साइंस कह रही है, और ये हमने आजमाया हुआ इस तरह से है कि हमारे 100 साल पहले बुजुर्ग जो थे उनके पास ये मुख्तलिफ ब्रांड्स के तेल नहीं थे, वो या सरसों का तेल होता था या देसी घी होता था। मेजॉरिटी तो देसी घी यूज करते थे, और देखें उनकी उम्रें क्या थी, 100 साल, 125 साल, 150 साल तक गई हैं। मैंने अभी भी नॉर्दर्न एरियाज में पिछले साल मेरा विजिट हुआ तो वहां मैंने देखा, वहां एक आम रेशियो जो था, वहां लोग बैठे हुए काम कर रहे थे और उनकी उम्रें 90 साल से 110 साल थी। और मैंने उनसे पूछा आप क्या खाते हैं, उन्होंने कहा हम एप्रिकॉट ऑयल यूज करते हैं, जो वहाँ की लोकल प्रोडक्ट है, वो उसका तेल निकालते हैं, वही तेल वो यूज करते हैं खाने में। तो इसका मतलब ये हुआ कि कुदरत के नजदीक जब हम रहेंगे तो हमारी सेहत ठीक रहेगी। जब हमारी सेहत ठीक रहेगी तो हमारी जो बच्चियां हैं, जो माएँ बन रही हैं, उनके बेसिक जो तमाम हार्मोन्स हैं, जो तमाम उनका बॉडी स्ट्रक्चर है, वो फाल रहेगा, वो काम करने वाला रहेगा। फिर ऊपर से हमारी लड़कियां जो है वो काम वालियां होती हैं, काम नहीं करती हमारी लड़कियां। लड़कियों को बहुत एक्टिव रहना चाहिए। प्रेगनेंसी बीमारी नहीं है, एक अल्लाह का बहुत बड़ा इनाम है, और इस इनाम की कदर करनी चाहिए। आपको एक्टिव रहना है। हम ये नहीं कहते कि आप प्रेगनेंसी में आप 50 किलो का वजन उठा लें, 1 मन का वजन उठा लें, ये नहीं हम कहते, लेकिन आप घर के काम भाग भाग के करें, आप तमाम चीजों में एक्टिविटी में हिस्सा लें, आप इनोवेटिव काम करें, आप ज़हनी काम करें, आप खाने पकाएं, सफाइयां करें, आपको कोई नहीं रोकता। जितना आप एक्टिवेट रहेंगी, आपके बॉडी के मसल्स बहुत ज्यादा फ्लेक्सिबल रहेंगे। आपको हम कहते हैं 36 वीक्स के बाद लड़कियों को कि बेटा बैठ के काम करो, स्क्वाट करो, पैरों पर बैठो। जिस तरह पुराने जमाने में भी झाड़ू लगवाती थी सासें, पोछे लगवाती थी, आटे गुंदवाती थी, वो इसीलिए होता है, इट इज अ सॉर्ट ऑफ एक्सरसाइज। स्क्वाट करने से क्या होता है, आपकी पेल्विक मसल थोड़ी सी खुलती है। जब वो खुलेगी तो बच्चा नीचे डिसेंड होगा, जब बच्चा नीचे डिसेंड होगा वजाइनल डिलीवरी आसान होगी। 36 हफ्ते के बाद आपने ये काम करने चाहिए। आपको बैठ के काम करने चाहिए, पैरों पे बैठ के। आपको उससे पहले फिजिकली जो आप भाग दौड़ के काम कर सकते हो करें, आप आराम से करें, कोई खतरा नहीं होता, अनलेस एंड अनटिल आपकी सर्वाइकल लेंथ काफी कम है और डॉक्टर ने आपको कहा है कि आप आराम करें, तब तो खैर है। लेकिन अगर आपका सब कुछ नॉर्मल जा रहा है तो आप अपना फिजिकल एक्सरसाइज जिसे कहना चाहिए, हल्की फुल्की एक्सरसाइज, वॉक है, हल्के फुल्के सीढ़ियां पे चढ़ना है, घर के काम करने हैं, सफाइयां करनी है, आप कर सकते हो। किसी में कोई भी ऐसा मसला नहीं है। बल्कि हम तो ये कहते हैं कि जब आपकी प्रेगनेंसी हो गई है तो आप कोशिश करें कि आपकी काम वाली काम ना करे इतना जितना आप कर सकती हैं, क्योंकि उससे क्या होगा, आपकी मसल्स बिल्ट होंगी, आपकी मसल्स में फ्लेक्सिबिलिटी आएगी, आपका बच्चा ग्रो करेगा। जब आप काम करेंगे आपकी कैलोरीज खर्च होंगी, आपको भूख लगेगी, जब आपको भूख लगेगी आप खाना खाएंगी, आपका बच्चा सेहतमंद होगा। और नेचुरल डाइट आप खाएंगी, कुदरती डाइट आप खाएंगी, तो आपका बच्चा जब सेहतमंद होगा तो वो खुद ब खुद बच्चा और माँ की जो है कोऑर्डिनेशन से नॉर्मल डिलीवरी होती है। बच्चा सेहतमंद हो और माँ भी सेहतमंद हो तो वजाइनल डिलीवरी होती है। अगर बच्चा वीक है और माँ सेहतमंद है तो बच्चा पुश नहीं कर पाता, बाहर निकलने के लिए कोशिश नहीं कर सकता, फिर उसमें हमें मसले बनते हैं, फिर हम सी सेक्शन की तरफ जाते हैं। इसलिए मैं तमाम बच्चियों से जो माएँ बन रही हैं उनको कहती हूँ कि खुराक बहुत
بہت زیادہ ضروری ہے، اور اس کا فائدہ آپ کے بچے کو اور آپ کو ہوگا. اور صرف ہم نے بچہ پیدا تو نہیں کرنا نا، ہم نے تو بچے کو آگے پالنا بھی ہے. اور یقین کریں کتنی ہی اچھی نانی ہوگی، کتنی ہی اچھی دادی ہوگی، وہ بچہ نہیں پال سکتی، اور نہ ہی باپ پال سکتا ہے. باپ ایک دن ڈیک آفٹر کر لے گا، اس کے بعد اللہ نے مردوں میں یہ صلاحیت نہیں دی ہوئی، وہ 2 دن کے بعد بھاگ جائے گا آپ سے کہ وہ جی میں نے بچہ نہیں سنبھال سکتا. تو ماؤں کو سنبھالنا ہوتا ہے، اور نہ ہی کام والیاں سنبھال سکتی ہیں. اس لیے کھانا پینا ٹھیک کریں، بہت اچھا کام کریں، بھاگ دوڑ والا کام کریں. لیکن میں نے یہ نہیں کہا کہ آپ بالکل ہی میراتھن پہ چلے جائیں، میراتھن ریس نہیں کرنی، لیکن آپ نے وہ کام کرنے جو ایک نارمل روٹین میں ہوتے ہیں، اس سے بھاگے نہیں آپ. اور خوراک بھی اچھی رکھیں. دیکھیں نارمل ڈیلیوری جب ہوتی ہے وہ ایک دن یا میکسیمم 24 سے 48 گھنٹے کے درمیان میں نارمل ڈیلیوری ہو جاتی ہے. نارمل ڈیلیوری کے بعد آپ 72 گھنٹے کے بعد آپ بالکل ایسے ہوتے ہیں جیسے آپ بالکل ٹھیک ہو گئے، مطلب آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہوتی اتنی. لیکن جب آپ کا سی سیکشن ہوتا ہے، سی سیکشن میں کم سے کم 7 دن کے بعد آپ کے ٹانکے کھلیں گے. ٹانکے کھلنے کے بعد 10-12 دن کے بعد آپ کا باڈی اسٹرکچر نارملائز ہونا شروع ہوگا. پھر آپ کو تقریباً 2 مہینے لگ جائیں گے نارمل آتے آتے جگہ پہ. تو اس لیے کوشش کریں کہ نارمل ڈیلیوری کی طرف آپ جائیں. اور نارمل ڈیلیوری یہ ماں کے اختیار میں ہے کہ وہ اپنے بچے کو صحت دے، بچے کو کھانا ایسا فراہم کرے کہ جو بچہ آپ کا صحت مند ہو پیٹ میں. ہم ماؤں کو کہتے ہیں کھجور کھائیں، تو ہمارے یہاں یہ سوال ہوتا ہے کہ جی وہ تو گرم ہے. اللہ کے نیک بندو، گرم کیا ہوتا ہے اور ٹھنڈا کیا ہوتا ہے؟ رب تعالیٰ نے دیا ہے تو بس ٹھیک کھانا ہے آپ نے. عرب کے صحراؤں میں لوگ بیٹھے کھا رہے ہیں کھجور، ان کو تو کچھ نہیں ہوتا. یہ ہمارے یہاں پاکستان کے علاقے میں لوگوں کے اندر کانسیپٹس بہت غلط ہے، یہ متس ہے. لیکن کوئی گرم ٹھنڈا نہیں ہے، جو موسم کا پھل ہے وہ سب کچھ کھائیے، جو موسم کی سبزی ہے وہ سب کچھ کھائیے، گوشت لیجیے، اور مین میڈ چیزوں سے پرہیز کریں جس میں برائلر مرغی اول ہے. اور اس کے بعد آپ نے تمام ڈبے کی خوراکیں بند کریں، خوشی کے ساتھ کھائیں، شکر کریں اللہ تعالیٰ کا کہ اللہ نے آپ کو ایک اولاد سے نواز رہا ہے، ایک بہت بڑی نعمت سے نواز رہا ہے، جس سے کافی سارے لوگ ہیں وہ دنیا کی اپنی جائیدادیں نام لکھنے کو تیار ہیں کہ اگر اللہ ان کو نارمل بچہ ایک بچہ دے دے تو اس لیے اس کو خوشی کے ساتھ آپ قبول کریں، اور اس کے لیے کوشش کریں کہ نارمل ڈیلیوری. اور ڈے 1 سے اپنا مائنڈ بنا لیں کہ میں نے نارمل ڈیلیوری کروانی ہے. تھوڑی تکلیف ہوتی ہے، درد سے نہ بھاگے، یہ درد اللہ پاک آسان کر دیتا ہے. یہ مسئلہ، یہ مرحلہ بہت آسان کر دیتا ہے رب تعالیٰ کی فضل سے. اور اس میں دعا مانگے اپنے لیے کہ اللہ پاک میرے لیے آسانی کر دے اور مجھے نارمل طریقے سے بچہ پیدا ہو، نارمل ہو. بچے کو صحت مند ہوگا تو بچہ بھی پش کرے گا. اور یہ ماں اور بچے کی کوآرڈینیشن ہے. اور اپنے لیے یہ سوچ کے کریں، مینٹلی اپنے آپ کو پریپیئر کریں کہ آپ نے پین سہنا ہے. پریگننسی بغیر درد کے نہیں پوری ہوتی ویجائنل ڈیلیوری میں. اور آپ یہ مت سوچیں کہ سی سیکشن میں درد نہیں ہوتا، سی سیکشن میں بھی درد ہوتا ہے. جب یوٹرس اتنا بڑا ہوگا، بچہ ہوگا، جب یہ اپنی جگہ پہ آتا ہے تو کافی سارے کریمپس آتے ہیں. یہ دونوں صورتوں میں ہوتا ہے. سی سیکشن میں دیر تک درد رہیں گے، ویجائنل ڈیلیوری میں تھوڑے سے درد، 2 دن یا 1.5 دن کا درد ہوگا، اس کے بعد ٹھیک ہو جائیں گے آپ. تو اس لیے میں سب سے گزارش کروں گی کہ بہت اچھا کھائیں اور اپنے آپ کو ذہنی طور پہ تیار کریں کہ ویجائنل ڈیلیوری کرنی ہے. اگر آپ میں ہمت ہوگی تو آپ کی ڈاکٹر بھی ہمت کرے گی انشاءاللہ تعالی. شکریہ.